बदामी साहब, आपको मैंने कहा जरा हमारी रहनुमाई फरमाएं, जरा ये जो बयानात एहसन इकबाल साहब ने दिए हैं वो क्या इसका मतलब ये है कि करप्शन होने दें, बहुत से और मुल्क तरक्की कर गए हैं, असी भी शायद तरक्की कर जाइए? अच्छा, एक तो मुझे हैरानगी ये होती है कि ये ज़ाहिर अवामी नुमाइंदे होने का दावा करते हैं और अवामी नुमाइंदे हैं, मतलब पढ़े लिखे। अच्छा, एक और बात याद रखना वसीम बदामी, ये फॉरेन ग्रेजुएट पढ़े लिखे अवामी नुमाइंदे हैं, ये सिर्फ आम अवामी नुमाइंदे साढ़े अंगत पाकिस्तानी पढ़े नहीं है, ये याद रखना। सही है। वॉल्टन शॉल्टन आई अंडरस्टैंड कि वो एक जो डिबेट है ना, जो कि मैं और आप भी अक्सर करते रहे हैं, ऑन रिकॉर्ड भी ऑफ द रिकॉर्ड भी, कि भाई ज़ाहिर है करप्शन की कोई तारीफ और तौसीफ तो कोई भी नहीं कर सकता, करप्शन को जस्टिफाई तो कोई भी नहीं दे सकता, लेकिन जो एक डिबेट है कि भाई ज़्यादा ज़हर कातिल जो है वो करप्शन है या बैड गवर्नेंस है, वो अपनी डिबेट है, वो अलग, वो आई अंडरस्टैंड दैट कि वो, लेकिन ये मुझे हैरत इस बात में कि आप अवामी नुमाइंदे हैं तो आपको नहीं इस बात का अंदाज़ा कि आपके इस बयान का तासुर क्या जाना है कि जब हमदा शहबाज साहब कहते हैं कि बच्चों होती है करप्शन, तो भाई उसका फिर तासुर तो यही जाना है आपका कहने का मतलब। अब एहसन इकबाल साहब ने उसके रद में यही कहा है उसके कि भाई मेरा मतलब ये था कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक है जहाँ पर करप्शन के बावजूद भी जो है वो तरक्की होती रही है, लेकिन इसका ज़ाहिर इंप्रेशन तो ये जाना है कि आप एज एफ यू आर जस्टिफाइंग जब आपकी लीडर्स पे केसेस और सारा कुछ चल रहा हो। तो मुझे इस बात पे हैरत है कि अवामी नुमाइंदों को अपनी बात कहने का फन नहीं है या ये अंदाज़ा नहीं है कि इस बात से क्या तासुर जाएगा। एक डिबेट, वो जो मैंने आपसे कहा, जो मैं और आप अक्सर करते रहे, अलग बात है, बड़े इसके बयानात। और ये वाकई डिबेट मौजूद है कि इनकॉम्पिटेंस ज्यादा खतरनाक है या करप्शन ज्यादा, लेकिन इस केस में ये बात ठीक है, लेकिन इस केस में वसीम प्रॉब्लम ये है कि आपके मुल्क का एक वफाकी वजीर, एक वजीर आला पंजाब, और अब साबिक 3 दफा के वजीर आजम साहब का भी बयान सुन लें कि उनका इस इशू के ऊपर क्या मानना। और हमारे मैच नहीं करते भाई, अगर नहीं भी करते तो तुम्हें क्या है भाई। अब ये सुनिएगा कि वो कह रहे हैं नहीं भी करते, यानी आपके जराए आमदन आपके लाइफस्टाइल से मैच नहीं करते, वो नहीं भी करते तो तुम्हें क्या भाई। और ये साथ खड़े पब्लिक के नुमाइंदे हाँ सब मियां साहब ने बड़ी अच्छी बात कर दी, इमरान खान साहब। दिस इज द प्रॉब्लम, दे डोंट प्रॉब्ली रियलाइज कि कुछ चीजें गलत हैं, आपके असासे मैच करने चाहिए। करप्शन को आप बेशक आपकी बात लॉजिकली शायद ठीक हो, लेकिन पब्लिक डोमेन में इस तरह गुफ्तगू नहीं की जाती है, इनको कौन समझाएगा। काशिफ भाई मेरे से पूछ रहे हैं जी जी। तो मैं एक चीज अर्ज करूं आपको। अब ये एक नया बयानिया दे रहे हैं, आपको याद है, मैं असल में पहली दफा जब मैंने सुना ना यहाँ लाहौर अंदरून शहर में, तो मैंने अपनी रिकॉर्डिंग रोक दी और मैं सर पकड़ के बैठ गया वहां पे एक कुर्सी पे। मैंने कहा ये क्या चल रहा है। मेरे प्रोड्यूसर राणा साहब कहते सर की हुआ है। मैंने कहा यार ये किस लेवल पे आ गए हम। वहां एक अच्छा खासा आदमी मुझे मिला, मैंने उसके आगे माइक किया, कहता है यार मियाँ नंबर 1 है। मैंने कहा क्यों? कहता है यार खाता है तो लगाता भी तो है ना। ये सबसे पहले मैंने वहां सुना, यहाँ पे ये निजाम मस्जिद के पास अंदरून शहर में हमदा शहबाज के हल्के में। मैंने कहा क्या मतलब? उससे पूछा, उसने कहा जी देखें मियाँ अगर 2 रुपए खाता है तो 1 रुपया लगाता भी है। ये जस्टिफिकेशन थी खाने की, लोगों को यहां तक पहुंचाना है ये। अब देखें पीएमएलएन को ये बात समझ आ गई है कि लोग ये कभी नहीं मानेंगे कि हमने करप्शन नहीं की। उनको पता चल गया कि नैरेटिव ये बन चुका है कि हम करप्ट हैं। पीपल्स पार्टी को भी पता है, जरदारी साहब तो इस बात की कभी सफाई देते ही नहीं है, वो कभी इसको कहते ही नहीं है कि मैं करप्ट नहीं, उन्होंने कभी क्लेम ही नहीं किया। मैं एक वो मूवी देख रहा था अंग्रेजी, उसमें पुलिस वाला कहता है जिस दिन मैंने पहले दिन नौकरी ली ना, तो मैंने सोचा कि मैंने अपने ऊपर ये टैग नहीं लगवाना कि मैं ईमानदार हूं, क्योंकि उसका बोझ मैं ज्यादा देर तक उठा नहीं सकूंगा। तो इसी तरह जरदारी साहब तो ये बोझ उठाते ही नहीं है कि मैं ईमानदार हूं, वो क्लेम ही नहीं करते। पीएमएलएन पहले ये क्लेम करती थी, लेकिन उनको अब ये पता चल गया है कि लोग कभी नहीं मानेंगे कि ये लोग ईमानदार हैं और उन्होंने कभी करप्शन नहीं की। तो अब वो एक उसका काउंटर नैरेटिव देने की कोशिश कर रहे हैं और ये तवातर के साथ कर रहे हैं कि जनाब करप्शन कोई इतनी बुरी चीज नहीं है, उसको एक्सेप्ट कर लें आप बतौर नेशन। थोड़ा बहुत करप्ट आप हैं तब भी काम चलेगा, और हमें भी अगर हम भी थोड़े बहुत करप्ट हैं, हमारे ऊपर इल्जामात हैं, तो आप उसको कोई मायूब चीज ना समझें, आप उसको कोई घटिया चीज ना समझें, बल्कि उसके साथ एडजस्ट करने की आदत डालें। ये एक्चुअली इखलाकी गिरावट, ये लीडर्स नहीं है ना, सियासतदान है। लीडर आपको पहले इखलाकी तौर पे उठाता है, वो आपको कहता है कि यार झूठ मत बोलो, बेईमानी मत करो, करप्शन मत करो, यार फ्रॉड ना करो, सरकार का नुकसान ना करो, मिलकर चलते हैं, टैक्स दो, वो आपको ये चीजें बताएगा। ये जो सियासतदान होगा ये आपको ये भी बताएगा टैक्स कैसे चोरी करना है, ये आपको बताएगा छोटी मोटी करप्शन। अब ये उस नहज पे आ गए हैं, यानी अब ये लोगों को बताएंगे कि थोड़ी बहुत करप्शन के साथ या जितनी हम करते हैं उसके साथ एडजस्ट कर लें अपने आप को और हमारे साथ गुजारा करें। और ये बात मैं पहले भी कह चुका हूं, जिस मुल्क का नारा वो खाता है पर लगाता भी है, तो उसकी इखलाकी इकदार का
آپ خود سوچ لیں کہ وہ کہاں کھڑے ہیں. نہیں پہلی بات تو یہ کہ یہاں اصول، منطق، اخلاقیات تینوں دفن ہو چکے ہیں، اس کا تو خیر آپ سائڈ پہ رکھیں. دوسری بات ایک ہے کہ ایک آپ نے سست، نااہل، نالائق ڈرائیور رکھ دیا، اس نے آپ کی گاڑی مار دی. ایک آپ نے بالکل چست اچھا ڈرائیور رکھا، اس نے انجن ہی بیچ دیا، تو گاڑی چلا کے دکھا لے، یا اس نے چاروں ٹائر بیچ دیے، چلا کے دکھا لے. یہ بحث ایک سیپریٹ ہے. لیکن میں احسن اقبال صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ ان سارے ملکوں کے کو جانتے ہیں جنہوں نے اتنی کرپشن کے بعد ترقی کی، تو ایک تو ان ملکوں کے نام بھی بتائیے گا، اور دوسری بتائیے گا کہ پھر ہم نے کیوں نہیں کی. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے کہاں پرابلم ہے. اگر تو وہ اپنے لیڈران اور سیاستدان کی بات کریں تو انہوں نے کی، ان کی شوگر ملوں نے بھی کی، سٹیل ملوں نے بھی کی، ان کے گھروں نے بھی کی، ان کے بچوں نے بھی کی، ان کے ایون فیلڈ، ان کے سرے محل، ان کے نیکلس، ان کے 35 والیمز، ان کے 10 والیم، بہت ترقی ہوئی. اگر آپ بات کرتے ہیں سٹیل مل کی، پی آئی اے کی، پوسٹ آفس کی، ریلوے کی، میری، عام آدمی کی، تو ہم تو سر کھا لیں اتنے پیسے، پھر ہماری بھی ترقی کر دیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کر کیا رہے ہیں. یعنی آپ ایس ایچ او کو بھی کہہ رہے ہیں کہ تھانہ ٹھیک چلا، راج کے پیسے لے، تھانہ ٹھیک چلتا رہے، بے ترقی کرتے رہے. آپ تحصیلدار کو کہہ رہے ہیں کہ راج کے پیسے لے، ساروں کو کہہ رہے ہیں کہ کھا بھی اور لگا بھی. تو یہ کھاتے ہیں اور لگاتے کہاں؟ لگاتے بھی خود پہ ہیں. مزے ہمارے لیے موٹر وے ایک بچھا دو، اسی پہ انہوں نے چلنا ہوتا ہے. ہیلی کاپٹر نیا لے لو، انہوں نے چلانا ہوتا ہے. پی ایم سیکریٹریٹ ذرا مغلیہ طرز کا بنا دو، کیونکہ انہوں نے رہنا ہوتا ہے. پی ایم ہاؤس میں وہ ترقیاتی فنڈ کتنا ہے سر؟ وہ بات اس ملک میں زہر کھانے کے پیسے نہیں بچ رکھا ہے. ترقیاتی سیاستدانوں کا فنڈ کتنا ہے؟ 60 ارب 50-60 روپے زہر. آج آپ کو ایک بہت بڑی آپ نے کیسے کر دی. بلاول بھٹو صاحب نے روانڈا کا دورہ ملتوی کر دیا. تھینک یو بلاول صاحب، مہربانی آپ کی، بھاگ لگے رہیں، خوش رہو. اس سے بڑی اس ملک کی خدمت اور کوئی نہیں. کیونکہ اور سر آپ کو ایتھوپیا جانے، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بعد اس ملک میں پیپلز پارٹی کی سب سے بڑی قربانی یہ ہے کہ آج روانڈا کا دورہ کینسل ہو گیا ہے. کینسل ہو گیا. اور دوسری مزے کی بات، بلاول صاحب کو شاید یہ علم نہیں ہے کہ جو ملک دعوت دیتے ہیں اس پہ انکار بھی کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ پہلے ہی ایئرپورٹ پہ بیٹھے ہوتے مہر لگائے. روانڈا دیکھا نہیں، وہ اگلا دیکھ لے گا تو تڑک ہی جاتا. نہیں پھر میں نے بھی نال لے جا، میں بھی نہیں دیکھا. اگر اس نے نہیں دیکھا پھر میں نے بھی نال لے جا. وسیم ادامی صاحب، میں ایک ہائی کمشنر سے ملا، وہ اس وقت شاید یورپ کے کسی ملک میں تعینات تھے، اور میاں صاحب بوسنیا کے دورے پر گئے. کہتے ہیں ہمارے تو وہاں پر کوئی کام بھی نہیں تھا، ہمیں کہا گیا بلٹ پروف گاڑی لینی، ایک انتہائی مہنگی بلٹ پروف گاڑی لی. تو 2 گھنٹہ 1.5 گھنٹے کی میٹنگ ہوئی. رات کو بیٹھک ہمیشہ کی طرح ہوئی، جس میں جو صافی ساتھ گئے تھے رات کو بیٹھ کے ٹھٹھے لگتے تھے. انہوں نے کہا ہمیں یہ سمجھ نہیں آئی کہ یہ اس دورے پر اتنا انٹوراج لے کر آئے کس لیے ہیں، جس میں دوسرے ملک سے، جرمنی سے شاید لوگوں کو بھیجا گیا تھا پاکستانی سفارت خانے کے کہ آپ جائیں اور ان کا ٹرپ آرگنائز کریں. پرابلم یہ ہے کہ جہاں ایک طرف یہ مثالیں دیتے ہیں کہ اس ملک میں زہر کھانے جو کا پیسہ نہیں، برباد ہو گیا ملک، اور دوسری طرف یہ ہے کہ دورے کے ختم ہی نہیں ہو رہے. اچھا مطلب آپ نے کہا چینی مت پی، چائے کم کرو. ڈو یو ریئلائز وسیم آپٹیکلی یہ کتنی غلط چیز ہے کہ آپ ایک طرف ان کو یہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ نہیں کرنا، اور دوسری طرف جب آپ کے کچھ کرنے کی باری ہے یا کاسٹ کٹنگ کی باری ہے وہ آپ نہیں کرتے. اچھا، انہوں نے نواز شریف صاحب 400 دن باہر رہے، 100 دورے کیے، 20 مرتبہ لندن گئے. کابینہ اب پوری چلی گئی وہاں نواز شریف صاحب کے پاس کے فیصلے کرنے کے لیے. زرداری صاحب نے کابینہ کے اجلاس بلوائے دبئی میں، ان کے 48 دورے ہیں دبئی میں. وہاں احسن اقبال صاحب نے نہیں کہا کہ سر 99 دورے کر لو چاہے میری چاہ اور ساڑھی چاہ حلال. اور 1.25 مہینے میں 26 لاکھ کے کھابے ابھی نئی حکومت نے اس نے کیے ہیں. تو وہاں نہیں بولا. جو 2600 ارب اشرافیہ کو دیا ہوا ہے ریلیف رعایت UNDP کی رپورٹ کے مطابق، جو IMF کہہ رہا ہے 1700 ارب، آپ نے ان میں سے 800 ارب کریں، وہاں نہیں بولے. وسیم سر، یہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں نا کہ بھائی جب آپ نے معیشتوں کو ریوائیو کرنے کی بات کرنی ہے تو اس چیزوں کا چائے بچا کے، یا فرینکلی ایون اپنا پروٹوکول کم کر کے، پتہ کریں وہ کافی تو نہیں پیتے یا گرین ٹی، گورنر ہاؤس میں نہ رہ کے. سوری کچھ کہہ رہے ہیں آپ؟ کمپلیٹ کر لیں وسیم. ہاں، میں کہہ رہا ہوں کہ یعنی یہ اس طرح کے وہ آسٹیرٹی میجرز ہوں، چاہے وہ حکمران کی سطح پر یا عوام کی سطح پر، ان کا مانیٹری امپیکٹ وہ نہیں ہوتا جو کہ اکانومیز کو ریوائیو کرتا ہے، لیکن ان کے آپٹکس کی اہمیت ہوتی ہے. ہم جب لاسٹ ٹائم آپ کی شوٹنگ میں بات کر رہے تھے تو ہم ایگزیکٹلی یہ بات کر رہے تھے کہ اگر آپ یوں دیکھیں بھائی چائے کم کر دیں یہ وہ تو ٹھیک ہے جناب، قومیں مل کے اٹھتی ہیں. لیکن یہ اگر آسٹیرٹی میجر ہے جس کا احسن اقبال صاحب کو ہم سے زیادہ بہتر پتہ ہے کہ اس کے مانیٹری امپیکٹ نے اکانومی کو کھڑا نہیں کر دینا، تو بھائی پھر پہلا کام آپ یہ بھی کریں نا کہ آپ اپنے صفوں میں جو ہے وہ اتنا زیادہ آسٹیرٹی میجرز کریں کہ لوگوں کو نظر آئے، پھر آپ کا منہ بنے کہنے گا کہ ہاں یار دیکھو ہم یہ کر رہے ہیں، آپ بھی یہ کریں، آئیں مل کے کرتے ہیں.